खुदावन यसू मसीह के नाम में तमाम फैमिली फ्रेंड्स को सलाम। खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं यूट्यूब फ्रेंड्स के लिए, फेसबुक फ्रेंड्स के लिए जो हमें यूट्यूब पेज पर और फेसबुक पेज के ऊपर इस टाइम वॉच कर रहे हैं। मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करता हूँ। आज हमारे साथ बड़े अजीम खुदा के खादम हैं पास्टर महमूद सालिम साहब, और इधर हमारे बुजुर्ग खादम हैं पास्टर राज साहब आए हुए हैं। मेहमान पास्टर यहाँ पर मौजूद हैं। हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। अजीज़ बहनों और भाइयों, आइए हम पहले दुआ करते हैं। पास्टर राज साहब के साथ मिलकर हम दुआ करेंगे। आए हम सब अपने सरों को झुकाएंगे और शुक्रगुजारी करेंगे। बहरोवर के खालिक यहोवा पाक खुदा, तू जो अजीम खुदा है, शफीक खुदा है, मेहरबान खुदा है, आदिल खुदा है, सच्चा खुदा है, तेरा शुक्र करते हैं आज के सुबह के इस पल के लिए आसमानी खुदा तूने बख्श दिया। सो आसमानी खुदा इस स्टूडियो में आसमानी खुदा आए ताकि तेरे नाम को जलाल मिले। सो प्यारे खुदा, तू अपने लोगों को हमेशा अपनी पनाह में रखता है और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। सो प्यारे खुदा, आज प्यारे खुदा इस स्टूडियो के वसीले से आसमानी खुदा तेरे नाम को जलाल मिले। सो मेहरबान खुदा, तेरा ख़ातम जो प्यारे खुदा तेरे कलाम को प्यारे खुदा सुनाने को है, प्रीच करने को है, आसमानी खुदा तेरे ख़ातम के लिए आसमानी अग्नि को चाहता हूँ, आसमानी खुदा हिकमत को चाहता हूँ, विकेबलरी को चाहता हूँ, अल्फाजों के ज़हीरे को चाहता हूँ। आसमानी खुदा, जो तेरा बेटा प्यारे खुदा कमज़ोर है प्यारे खुदा, तू उसे रूह कुद्दस के ज़ोर से ज़ोरावर कर, ताकि जब तेरे कलाम को बयान किया जाए तो प्यारे खुदा हर एक रूह बदन जान आज तेरे कलाम से खुशनुदी को हासिल करे, तरोताज़गी को हासिल करे और इस पर अमल करने वाले बने। सब कुछ मांगते और पा लेते हैं तेरे बेटे अपने मनजी यसू मसीह नासरी के नाम। आमीन। तो हम उनकी शुक्रगुजारी करते हैं जी। आइए जी, पास्टर मैनुअल शहाब साहब के साथ मिलकर हम खुदा के कलाम को सुनेंगे। आज जो खुदा ने उनके दिल के अंदर डाला है, लेट्स प्रे टुगेदर स्टूडियो के अंदर वो मौजूद हैं। आइए उनसे हम कलाम सुनें। हालेलुया। आप सबको मसीह यस्सु में मेरा सलाम। आए हम खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से पैदाइश की किताब और उसका 6 बाब और उसकी 9 आयत जो है पढ़ेंगे। 9 आयत से लेकर 14 आयत 12 आयत। नूह का नसबनामा ये है। नूह मर्द रास्तबाज और अपने ज़माना के लोगों में बेअयब था, और नूह खुदा के साथ साथ चलता रहा, और उससे 3 बेटे सिम, हाम और याफ पैदा हुए। पर ज़मीन खुदा के आगे नाराज़ हो गई थी और वो जुल्म से भरी थी, और खुदा ने ज़मीन पर नज़र की और देखा कि वो नाराज़ हो गई है, क्योंकि हर बशर ने ज़मीन पर अपना तरीका बिगाड़ लिया था। और खुदा ने नूह से कहा कि तमाम बशर का खात्मा मेरे सामने आ पहुंचा है, क्योंकि उनके सबब से ज़मीन जुल्म से भर गई। सो देख, मैं ज़मीन समेत उनको हलाक करूँगा। खुदावंद के ज़िंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। आमीन। हमने अभी खुदावंद के कलाम में से देखा है पैदाइश की किताब और उसका 6 बाब और उसकी 9 से 12 आयत तक के खुदावंद खुदा जो है अपने बंदा नूह रास्तबाज से कलाम करता है और फरमाता है कि मैं देख ज़मीन को जो है नीस्तो नाबूद करने वाला, और जितने लोग ज़मीन पर हैं उन सब का खात्मा जो है वो आन पहुंचा है, क्योंकि बदी जो है वो बहुत बढ़ गई है। खुदावंद खुदा हमेशा अपने लोगों के साथ साथ रहा है, और खुदावंद जो है बदी को देख नहीं सकता। वो ये फरमाता है कि मैंने इस कदर जो है बदी को देखा है कि मैं इस दुनिया को चाहता हूँ कि तबाह कर बर्बाद कर दूँ। और खुदावंद खुदा अपनी बातों में रास्तबाज है। उसने जो कहा है वो उसी तरह से करता है, और वो जो चाहता है सो करता है, और उससे सब कुछ हो जाता है। जब खुदावंद ने ये कलाम किया तो खुदावंद ने अपने बंदा नूह को रास पास पाया है। ज़मीन पर और कोई शख्स जो है उसको नज़र नहीं आया।
صرف ایک ہی بندہ خداوند خدا کا مرد خدا نوح جو ہے اس کو راست باز جو ہے وہ معلوم کیا گیا کہ وہ زمین پر جو ہے وہ راست باز ہے، اور خداوند اسی کے ساتھ اس نے کلام کیا اور اس نے کہا کہ میں زمین کو جو ہے برباد کرنے کو ہوں، اور ہر ایک چیز کو اور کل انسانوں کو جو ہے میں تباہ کرنے والا ہوں، ان کا خاتمہ جو ہے میرے نزدیک آ پہنچا ہے، اور میں تجھے ایک نشان دیتا ہوں کہ تو اپنے لیے اور اپنے خاندان کے لیے، ہر جاندار کے لیے اور ہر پرندے کے لیے ایک کشتی بنا، جس کی لمبائی جو ہے 120 ہاتھ ہو اور چوڑائی جو ہے وہ 50 ہاتھ ہو، اور اس کی اونچائی جو ہے وہ 30 ہاتھ ہو۔ اسی طرح سے خداوند نے اس کشتی کو جو ہے نوح سے مخاطب ہو کر کہا کہ تو میرا راست باز بندہ ہے، میں تجھے بچانے کے لیے اور ان تمام جانداروں کو بچانے کے لیے تجھے میں حکم دیتا ہوں کہ تو اس کشتی کو بنا۔ تو خداوند خدا نے اس کشتی کو بنانے کے لیے نوح کو جو ہے تیار کیا، اور نوح نے آگے اپنے بیٹے بیٹیوں کو تیار کیا تاکہ وہ بھی اس کے ساتھ مل کر کام کریں۔ تو 120 دن جو ہے خداوند خدا نے اس کشتی کو بنانے کے لیے جو ہے مقرر کیے تھے۔ خداوند خدا نے اپنے بندہ نوح سے کہا کہ تو یہ ساتھ منادی بھی کرتا رہے کہ جتنے لوگ زمین پر ہیں وہ سب اس بات کو سن لیں اور اس بات کو جان لیں کہ میں زمین کو تباہ و برباد کرنے کے لیے اور تمام انسانوں کا خاتمہ کرنے کے لیے جو ہے خداوند خدا نے مجھے کہا ہے، اور جو کوئی توبہ کرے گا، جو کوئی معافی خدا سے مانگے گا اور اپنی بری راہوں سے جو ہے باز آئے گا، میں اس کو اس کشتی میں داخل کر لوں۔ سب دنیا جو ہے کلام کو سنتی رہی، اور منادی جو ہے کرنے والا خداوند کا بندہ اور اس کے بیٹے بیٹیاں منادی کرتے رہے، اور اسی طرح سے دن جو ہیں وہ گزرتے گئے، اور خداوند کے بندہ کا مذاق بھی لوگ اڑاتے رہے اور اس کو ٹٹھوں میں بھی اڑاتے رہے، اور اس کی بات کو جو ہے انہوں نے نہ مانا۔ اور پھر ایک وقت آ گیا، خداوند اپنے کام کو سچ کرنے کے لیے اور اپنے اس عہد کو جو اس نے نوح سے باندھا تھا اس کو پکا کرنے کے لیے اور ثابت کرنے کے لیے لوگوں کے درمیان جو ہے خداوند آ پہنچا، اور خداوند نے آسمان کے جو ہیں وہ دریچے کھول دیے، اور زمین کے سارے سوتے جو ہیں وہ پھوٹ نکلے، اور آسمان سے بارش ہونے لگی، اور طوفان اور آندھیاں اور ہوائیں چلنے لگی، اور خداوند خدا نے نوح کو جو حکم دیا تھا اس نے اس حکم کے مطابق کشتی میں ہر ایک جاندار کو، ہر پرندے کو، اور اپنے ساتھ اپنی بہوؤں کو، بیٹوں کو اور اپنی بیوی کو بھی سب کو داخل کر لیا، اور کشتی کے اوپر طوفان آ گئے۔ خداوند نے اس سے کہا تھا کہ تو ایک کھڑکی اوپر کی طرف بنا لینا، اور سامنے کا دروازہ جو ہے وہ خداوند نے خود جو ہے بند کرنے کے لیے کہا کہ اس کو جو ہے میں بند کروں گا۔ خداوند خدا نے اس کشتی کا دروازہ جو ہے وہ بند کر دیا، اور ہم دیکھتے ہیں ساری دنیا جو ہے طوفان کی اور بارش کی زد میں آ گئی، اور وہی طوفان جس کو دنیا جو ہے نظر انداز کرتی رہی، اور وہاں کے لوگ جو ہیں اس چیز کو نہ مانتے ہوئے اپنے اپنے کاموں میں مگن رہے۔ آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند خدا جو ہے ہر ایک انسان کو سمجھانے کے لیے اور اس کو بتانے کے لیے زمین پر جو ہے اپنے خادموں کو، اپنے نبیوں کو، اپنے رسولوں کو، اپنے مبشروں